अस्सलाम पाकिस्तान, ख़ास तौर पर शहरी सिंध की अवाम। मुझे कल रात खालिद मकबूल के एक ख़ास आदमी का फ़ोन आया और उसने मुझसे ये कहा कि यार आप सिर्फ हमारे प्यारे खालिद भाई की क्यों ले रहे होते हो, आप असल दिमाग की बात क्यों नहीं करते। तो मैंने उससे पूछा कि यार कौन है असल दिमाग जो इतने अजीम चेयरमैन को चला रहा है। तो मुझे खालिद मकबूल के एक बहुत करीबी आदमी ने, जिसका मैं नाम नहीं ले सकता, उसने इस बात की कमिटमेंट में कि मैं उसका नाम नहीं लूँगा, ये बताया कि वो असल दिमाग है अमीनुल हक का। जी, अमीनुल हक उसने कहा कि वो असल है जो ये सारी गेम चला रहा है। अभी इससे पहले कि मैं अमीनुल हक के ऊपर मज़ीद बात करूं, आए आपको एक वीडियो दिखाते हैं। वो बयान है जो आज अमीनुल हक ने पता नहीं किस जूम में दे दिया। सुनते हैं। एमक्यूएम के रहनुमा अमीनुल हक का कहना है कि हमने राबता कमेटी का इजलास बुला लिया है जिसमें ऑपोजिशन बेंचों पर बैठने पर मशावरत करेंगे। अमीनुल हक ने पार्लियामेंट हाउस में गुफ्तगू के दौरान कहा कि मरकजी कमेटी का इजलास बुलाया है ताकि फैसला करें कि आजाद हैसियत में या ऑपोजिशन बेंचेस पर बैठें। उन्होंने कहा कि एमक्यूएम के साथ जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। उन्होंने कहा कि हमारी ख्वाहिश थी कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने। मेरा ख्याल है कि राब्ता कमेटी और एमक्यूएम की जो मरकजी कमेटी है एक सुप्रीम पावर है, वो फैसला साजी करती है। तो मेरा ख्याल है कि उस पर तमाम चीज़ें डिस्कस की जाएंगी कि क्या अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का या वफाकी हुकूमत का रवैया एमक्यूएम के साथ अच्छा नहीं रहता है और डेवलपमेंट पैकेज की बात को आगे नहीं बढ़ाई जाती है, तो यकीनन मेरा ख्याल है कि एमक्यूएम कोई भी फैसला कर सकती है। क्या अपोजिशन में बैठा जाए, क्या हुकूमत के साथ बैठा जाए, या आज़ाद हवाले से बैठा जाए। अभी आपने जैसे सुना कि इस बयान में शायर यानी अमीनुल हक हुकूमत को धमकी देता नजर आ रहा है कि हम अपोजिशन में जाके बैठ जाएंगे, और वो ये कह रहा है कि चूंकि हमारी डिमांड्स नहीं पूरी हुई इसलिए हम अपोजिशन में बैठ जाएंगे। तो अमीनुल हक साहब की मैं तकलीफ बताता हूँ आपको, असल वजह क्या है। अमीनुल हक साहब जो थे वो पिछले कुछ दिनों से मुस्लिम लीग वालों के साथ डायरेक्ट रवाबित बना के 1-to-1 कोशिश कर रहे थे कि उनको मिनिस्ट्री मिल जाए। हत्ता कि मेरी इंफॉर्मेशन के हिसाब से खालिद मकबूल ने गवर्नमेंट को यह तक कह दिया था कि भाई मुझे मिनिस्ट्री नहीं चाहिए, आप एक मिनिस्ट्री फैसल को दे दें और एक मिनिस्ट्री अमीनुल हक को दे दें और मुझे जाने दें। चूंकि खालिद मकबूल बहुत ज़्यादा दिल बर्दाश्ता हो गए हैं, तबीयत भी ख़राब रहने लगी है, बहकी बहकी बातें करते हैं, रमज़ान को मुहर्रम समझने लगे हैं और सहरी को इफ्तारी। बहरहाल अमीनुल हक साहब ने अपने सारे घोड़े खोल दिए कि किसी तरह उनको मिनिस्ट्री मिल जाए, मगर उनको फिर भी मिनिस्ट्री नहीं मिली। और उसके बाद वो मिनिस्ट्री किसको मिल गई, आपको पता है किसको मिल गई वो भी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। तो अमीनुल हक साहब इस बात पे बहुत नाराज है। अच्छा, अमीनुल हक साहब ये कहते सुनाई दे रहे हैं कि हमारी वो पूरे नहीं हो रहे तकाजा जिसकी वजह से हम ये हुकूमत छोड़ के अपोजिशन में बैठ जाएंगे। तो सवाल तो ये बनता है अमीन साहब से और खालिद साहब से, जो पार्टनर हैं दोनों, कि भाई जब आपने दोनों ने अपने बीच में दरमियान 5 साल मिनिस्ट्री ऑफ आईटी रखी, तो आप ज़रा ये तो बताएं ना कि आपने कराची और हैदराबाद के अंदर कितनी यूनिवर्सिटीज़ खुलवाई आईटी के लिए, कितने आईटी पार्क खुलवाए, क्या करवाया। वो जो थोड़ा बहुत आईटी पे काम हो भी रहा है, वो बेचारा गवर्नर सिंह जो है वो अपने डेरे पे बुला के बेचारों को सर्टिफिकेशन करवा रहे हैं। आपने एज अ मिनिस्टर क्या किया? आप जब फॉरेन दौरों पे जाते थे तो आप तो कंपनियों से नहीं मिलते थे जाके। तो अब आप ये बताएं ना कि अब आपको मिनिस्ट्री देने से मजीद आप ऐसा क्या कर लेते, क्या पुट लेते आप, मां सिवाय इसके कि आप अपने ख़ानदान के लोगों को नौकरियां दिलवाते, अपने चमचों को नौकरियां दिलवाते, अपने दमादों को नौकरियां दिलाते, होने या फ्यूचर आज वाले फ्यूचर वाले। इसके अलावा आप क्या पुट लेते यार, मुझे भी तो बताएं ना। तो अमीनुल हक की जो असल परेशानी है, जिसके ये बयान आपको मैंने सुनाया है, वो वजह ये है कि उनको मिनिस्ट्री नहीं मिली है। अब आगे चलते हैं। कमीनेपन यानी अमीनुल हक की मैं आपको मजीद बातें बताता हूँ। ये रिवाइज कराना बहुत ज़रूरी है, और यही खालिद मकबूल खास आदमी ने मुझे कहा कि यार अब सिर्फ मेरे बंदे की क्यों बजा रहे हो, अब हम ही अमीनुल हक की भी बजाओ। तो मैं कहा बात तो सही है यार, मेरिट पे काम होना चाहिए, तो हम मेरिट पे बात करेंगे। तो मेरिट पे देखें, पिछले दिनों एक तस्वीर दिखाई गई जिसमें अमीनुल हक खड़े हुए हैं और खालिद मकबूल खड़े हैं।
اس میں مرحوم عظیم طارق بھائی کھڑے ہیں, شہید عظیم طارق بھائی کھڑے ہیں, شہید عمران فاروق بھائی کھڑے ہیں, اور بھی کچھ لوگ کھڑے ہیں. اس پکچر میں سب ختم ہو گئے ہیں, صرف امین الحق بچا ہے اور خالد مقبول بچا ہے. امین الحق وہ آدمی ہے جو پہلے کبھی حقیقی میں جاتا, کبھی لنڈن میں جاتا, پھر حقیقی میں جاتا, کبھی رائٹ جاتا, کبھی لیفٹ جاتا, آج کل خالد کے ساتھ ہے. اس کو صرف پاور چاہیے. کنٹینیوسلی یہ آدمی نے پوری مہاجر قوم کی ماں بہن ہو گئی. نہ امین الحق نے کوئی کشٹ اٹھایا, نہ خالد مقبول نے کوئی صحبتیں برداشت کری. یہ دونوں کے دونوں سسٹم میں رہے, ہر دور میں دونوں منسٹر بنے. آج یہ اپنے آپ کو بانیان میں سے کہہ رہے ہیں. خالد مقبول کی اوقات کیا بانیان کی, وہ تو میں پچھلے دنوں بتا چکا ہوں. بالکل امین الحق بانیان میں سے. بانیان جو پہلی میٹنگ ہوئی تھی جس کا میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا 1984 میں 86 میں, اس میں بالکل یہ موجود تھا. مگر اس کی حرکتوں نے صرف یہ ثابت کیا ہے کہ اپنی ذات کے لیے سیاست کرتا ہے. اس کے کمینے پن کی انتہا کچھ ایسی ہے کہ جب 2018 میں پچھلا جو الیکشن ہو رہا تھا 2024 کا, آپ کو پتا ہے کہ مصطفیٰ کمال نے 2 نشستوں سے اپنے نام نے کاغذات نامزدگی دیے تھے. ایک نارتھ کراچی سے, ایک بلدیہ سے. نارتھ کراچی میں وہ گینڈا اظہار, وہ چیخیں مارنا شروع ہو گیا, مجھے ایم این اے بننا ہے, میری اوقات ایم این اے کی ہے, حالانکہ میری کونسلر کی اوقات بھی نہیں ہے, مگر تم لوگوں نے ایم پی اے بنایا ہوا ہے, مجھے ایم این اے بننا ہے, مجھے اسلام آباد جا کے رہنا ہے, مجھے بھی گورا فیل کرنا ہے. چلے بھائی اس کو ٹکٹ دے دیا. مصطفیٰ کمال بچے کس پہ, بلدیہ کی سیٹ پہ. تو بلدیہ کی سیٹ پہ جا کے امین الحق نے اپنی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ جی ہم بلدیہ کی سیٹ سے وڈرا کر رہے ہیں شہباز شریف کے فیور میں, بغیر کیونکہ اس میں مصطفیٰ کمال بچ گئے تھے, تاکہ مصطفیٰ کمال کسی طرح سسٹم میں نہ آ پائیں. اب آپ یہ سمجھ لیں, امین الحق کی تکلیف سمجھیں آپ. نہ صرف کہ شہباز شریف نے وڈرا کیا, مصطفیٰ کمال اس سیٹ سے الیکٹ ہوئے, آج وہ منسٹر بن گئے, تو اور امین الحق کی گھوڑے کھولنے کے باوجود بھی, خالد مقبول کے گھوڑے کھولنے کے باوجود بھی یہ منسٹر بن گئے, تو تکلیف تو ہوگی نا بھائی کہ حکومت چھوڑنے کی بات کریں گے. اوقات نہیں ہے امین الحق, تمہاری اوقات ہوتی نا, اوقات نہیں ہے کہ تم وہ آدمی ہو جو شرم سے بھی نہیں ڈوبو گے. تمہاری ناک تمہیں اوپر لے کے آ جائے گی پانی سے, وہ ڈوبتی نہیں ہے. صحیح ہے نا, تمہاری اوقات نہیں, تم حکومت چھوڑو گے. تم نے صرف یہ آر اس لیے اسٹارٹ کیا ہے کہ تجھے منسٹری مل جائے. صحیح ہے, چونکہ کسی اور کو مل گئی. اچھا, اب پھر یہ بولنا شروع کریں گے کہ میں کوئی کسی کے کہنے میں ویلاگ کر رہا ہوں. بھائی تمہاری کمینہ گیری جو ہے نا, مجھے کسی سے پوچھ کے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں نظر آتی ہے, نظر, ویژن ہے, ویژن بھائی. صحیح ہے. تو باس, یہ آدمی بھی مسئلے کی جڑ کا حصہ ہے جتنا خالد مقبول ہے, اور جتنا کمینہ ہے یہ اس کے پرانے ساتھیوں نے مجھے بتایا. میں نام نہیں لے رہا, جو اس کے ساتھ رہتے تھے جب یہ روپوش ہوا تھا, کس طرح اس نے پاکستان سے باہر آتی معافی نامہ بھجوایا تھا شکاگو, ساری کہانیاں پتہ ہے مجھے. ٹھیک ہے, اس لیے مجھے دیکھیں ان کی ساری کہانیاں پتہ ہے, اس لیے میں قوم کی اویئرنیس کریٹ کر رہا ہوں کہ بھائی ان کو اپنا لیڈر نہ سمجھو. تمہیں حقوق اس سے نہیں ملتے ہیں, یہ تمہارا نام لے کے جب سامنے بیٹھتے ہیں تو یہ اپنے لیے بات کرتے ہیں کہ ہمیں کیا ملے گا, ہمارے رشتے داروں کو کیا ملے گا, ہمارے لوگوں کو کیا ملے گا. اور جب دینے کا ٹائم آتا ہے تو بند ہو جاتی ہے ان کی. وہ دیکھیں نا, وہ بیچارہ جو اس کا پٹا ہے, بات سے سنا میں تو یہ ہے کہ اس بیچارے کا غریب بچے کا آئی فون چوری ہو گیا. نہ کہ بھائی اپنے جیب سے 3-4 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے دیتا, اس کو بھیج دیا ٹیسوری صاحب کے پاس, ٹیسوری صاحب نے بھیج دیا اس کو ظفر جے ڈی سی کے پاس, اور ظفر جے ڈی سی نے اس کو آئی فون دے دیا. اب ظفر جے ڈی سی تو خیرات کے پیسے بانٹ رہے ہیں نا, تو ظاہری بات ہے خیرات کا ہی فون ہوا نا وہ. بھائی تم نے اپنے بندے کو خیرات کا فون دے دیا یار, تم اس کو اپنی جیب سے 4 لاکھ روپے نکال کے نہیں دے سکتے تھے؟ کیسے آدمی ہو یار. اب تم پارٹی بھی قبضہ کر کے بیٹھے ہو. برحال امین الحق جیسے لوگ بھی اب میرے ٹارگٹ پہ آ گئے ہیں. خالد مقبول تم خوش ہو جاؤ کہ آج صرف تمہاری نہیں, تمہارے دوست کے کہنے کے بعد تمہارے امین الحق کی بھی درگت بنائی جائے گی. پاکستان زندہ باد.